मोहम्मद तारिक कुदैसी, सूबाई सदर पाकिस्तान पैरामेडिकल स्टाफ एसोसिएशन 2076 बलूचिस्तान। कौंसल इजलास चूँकि ये आइन के मुताबिक तकरीबन साल में 2 कौंसल इजलास होते हैं तंजीम के अंदर, जिसमें तमाम बलूचिस्तान के एग्जीक्यूटिव मेंबरान इसमें शिरकत करते हैं और अपने जो डिस्ट्रिक्ट की रिपोर्ट्स हैं, जो उनकी कारकर्दगी रिपोर्ट्स हैं, वो पेश करते हैं। और साथ साथ में सूबे का जो कारकर्दगी रिपोर्ट होती है, हम उसको जो है ना अपने मेंबरान के सामने पेश करते हैं, उनसे तजावीज़ लेते हैं ताकि आइंदा का जो लाएमल है वो तय हो सके। सर मतलब जैसा कि मतनज़ीर ने ये भी कहा कि दूसरों सूबों के हवाले से हमारा बलूचिस्तान बिल्कुल बैकवर्ड है। वो तो 70 साल की बात करें, मगर इस टाइम 78 साल हो चुके जी हैं। बिल्कुल। इसके हवाले से आपकी तंजीम आगे क्या करेंगी? और DRA का भी मसला चल रहा है बलूचिस्तान के एम्प्लॉइज़ का। हाँ बिल्कुल, ख़ासकर जो पहला क्वेश्चन है उसका मैं पहला जवाब दे दूँ। अलाइड हेल्थ कौंसल एक बाकायदा 2022 में एक कौंसल बना है, जैसे डॉक्टरों का PNDC है, नर्सिंग कौंसल है, फार्मासिस्ट कौंसल है, इसी तरह अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल कौंसल भी मुकम्मल हो चुका है और बाकायदा उसका 2022 में बाकायदा गवर्नमेंट ने उसका ऐलान किया है। अब उन्होंने कुछ कैटेगरीज़ बनाई हैं, उसके हवाले से 30 कैटेगरीज़ बनी हैं। उसके हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह आज उस पर मुकम्मल काम शुरू हो चुका है और बलूचिस्तान में भी वही कैटेगरीज़ उसी तर्ज के बुनियाद पर अपने स्ट्रक्चर को भी जो है ना वजूद में लाएगी और उस तरह की रजिस्ट्रेशन भी होगी और बाकायदा हम एक कौंसल का हिस्सा बनेंगे, जिसमें बहुत सारी चीज़ें ये है कि आज तक हमें अताई का लफ्ज़ दिया गया है। इंशाल्लाह आने वाला जो कौंसल की जो इम्प्लीमेंटेशन है उसके बाद ये अताई का लफ्ज़ जो है ना पैरामेडिक्स का ख़त्म हो जाएगा और पैरामेडिकल स्टाफ का जो नाम था अब चूँकि अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल के नाम से पुकारा जाएगा, तो उसको बाकायदा जो है ना क्लिनिकल इजाज़त भी होगी, उसकी जो है ना फैकल्टी में भी इजाज़त होगी, उसको बाकायदा जो है ना टीचिंग साइड पे भी वो जा सकेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो है ना इंशाल्लाह इस कौंसल के बाद और इस अमल के बाद जब बलूचिस्तान में ये कंप्लीट होगा तो बलूचिस्तान के जो अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल्स मेंबरान हैं वो भी इंशाल्लाह पाकिस्तान के दूसरों सूबों के बराबर आ सकेंगे। सर सवाल नंबर 2 जो था DRA। DRA के हवाले से चूँकि एक ग्रैंड अलायंस बनी है पूरे बलूचिस्तान में, जिसमें जो एहतजाज की कॉल दी गई थी, उस एहतजाज में हमने यही कहा था तमाम दोस्तों को कि बराए मेहरबानी आप निकल जाएं, चूँकि गवर्नमेंट तो सबको पता है कि गवर्नमेंट बग़ैर एहतजाज की, बग़ैर मार पीट की हमें कुछ देती ही नहीं है। तो इसके हवाले से चूँकि आज भी उन जो ग्रैंड अलायंस की जो कमेटी है वो अपने जदोजहद में लगी हुई है और उम्मीद है कि इंशाल्लाह कोशिश जारी रखें कि CM साहब से जो कमेटी बनाई है, CM साहब की जो कमेटी है उसमें भी काफ़ी हद तक पेशरफ्त हुई है। लेकिन अगर हमें नहीं मिलती है तो बलूचिस्तान भर के मुलाजमिन एक दफ़ा फिर मुतहद होकर के गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ अपने हकूक़ के लिए निकले। शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं मीडिया वालों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो अपना कीमती वक्त निकाल कर हमें पैरामेडिकल स्टाफ को मौका दिया। दोस्तों, ऐसा जैसा कि मेरा नाम हाजी निज़ाम अहमद मेंगल है, जो मैं पेमसा 2076 का पाकिस्तान पैरामेडिकल स्टाफ रजिस्टर्ड 2076 का यहाँ यूनिट का सदर हूँ मैं। हमारे सालाना क्या नाम है ये अपना इजलास होते हैं, उस इजलास के तवस्सुत से मैं बात करना चाहता हूँ कि ये हमारे इजलास हर 6 महीने के बाद ये हमारा इजलास होते हैं, तो सुप्रीम कौंसल की तरफ से। तो उस सुप्रीम कौंसल में मुख्तलिफ़ अज़ला के लोग आते हैं और मुख्तलिफ़ उस पर जो डिमांड होते हैं, मसले मसाइल होते हैं उनको हम लोग यहाँ पे सुनवाई करते हैं उनका। तो वो लोग अपना डिमांड यहाँ पे पेश करते हैं कि ये डिस्ट्रिक्ट में ये मसला है और ये हमारे DHO है या MSs है या दूसरे हैं, हमारे पैरामेडिकल स्टाफ के साथ मतलब ऐसे सलूक है या मतलब कोई ऐसा काम वगैरह हम लोगों का नहीं करते हैं। और दूसरी बात ये है कि कोई आने वाले वक्त के लिए अच्छा से तजवीज़ भी देते हैं वो लोग। और हमारे जो कि सदर है तारिक कुदैसी साहब ने ये इजलास का जो वो कर रहे हैं, हाँ सदारत कर रहे हैं, तो उसमें हमारे ये एक वाज़े वो है एजेंडा है कि यहाँ पे हमारे जो पैरामेडिकल स्टाफ के अंदर जो मसले मसाइल है
وہ سب سے پہلا مسئلہ مسائل یہ ہے کہ وہ سروس اسٹرکچر کے بارے میں اور رولز کے بارے میں، اور ہمارے ابھی تک رولز بنے نہیں ہیں، اور اس رولز کے لیے ہم لوگ مطلب یہ اکٹھے ہو گئے ہیں، اس رولز کے بارے میں ہم لوگ یہ بات چیت کر رہے ہیں۔ یہ 2 روزہ سیشن ہے ہمارا، یہ دوسرا دن انشاءاللہ تعالی ہم لوگ اس نتیجے میں پہنچ جائیں گے کہ ہمیں آگے گورنمنٹ کے ساتھ کیا ڈائلاگ کرنا ہے۔ تو کوشش ہماری یہی ہوگا انشاءاللہ تعالی، کوشش ہماری یہی ہوگا کہ یہ سارے جو جتنے بھی ڈسٹرکٹ کے نمائندے آ گئے ہیں، دور دراز کے لوگ آ گئے ہیں، سارے بلوچستان کے ڈسٹرکٹ کے لوگ آ گئے ہیں، تو ان کو ہم انشاءاللہ تعالی یہاں پہ مطلب وہ لوگ اپنا یہ تجویز بھی دے رہے ہیں، اور اس کا ایک رزلٹ بھی نکلے گا، اور رزلٹ نکلتے ہی انشاءاللہ تعالی ہم لوگ یہ فیصلہ کر لیں گے کہ حکومت کے خلاف ہم لوگ کس طرح نکلے، اور ہم اپنے احتجاج کہاں پہ ریکارڈ کرائیں۔ پہلا تو یہ ہے کہ وہ جو DRA کا جو مسئلہ ہے، پورا ملازمین کا مسئلہ ہے بلوچستان کا، تو اس میں بھی ابھی بات ہوگا کہ بھائی اس کے لیے ہم لوگ کیا کریں گے اور کیا کرنا ہے، اور جو اس سے پہلے جو گرینڈ الائنس کو لولی پاپ دیا گیا تو میں اس کا شدید مذمت کرتا ہوں۔ میرا نام اجاد الباقیہ چکزئی، صوبائی سینئر نائب صدر و ضلع چمن صدر۔ بڑی مہربانی صاحب، سپریم کونسل اجلاس جو 2076 کا جو آپ کا جو PPMA سے اس کے والے سے کیا کہیں گے سر؟ سب سے پہلے آپ دوستوں کا شکریہ۔ ہمارے سپریم کونسل اجلاس کا مقصد جو کہ 4 مہینے میں ایک دفعہ جو ہے نا وہ سپریم کونسل بلائی جاتی ہے، جس میں ہر ڈسٹرکٹ سے ہمارے پریزیڈنٹ، ہمارے GS اور ہمارے چیئرمین اس میں شرکت کرتے ہیں، اور اس میں اوورال پورے پیرامیڈیکل سٹاف کے حوالے سے جو ہے نا اس کی بہتر مستقبل کے لیے کوئی لائحہ عمل بنائی جاتی ہے۔ آپ سب دوستوں کو پتہ ہے کہ پیرامیڈیکل سٹاف ایسوسیشن 2076 نے سب سے پہلے پیرامیڈیکل سٹاف کی جو گاڑی ہے اس کو کچے سے پکے پہ لائی ہیں، اور ہمارا جو ایک الائیڈ ہیلتھ کونسل بنا ہوا ہے، اس الائیڈ ہیلتھ کونسل میں اب یہ ساری چیزیں ہم نے سپریم کونسل میں طے کرنی ہے کہ ہماری مستقبل ہم کس طرح جو ہے نا وہ بہتر بنا سکتے ہیں۔ ہمارے جتنی بھی سٹاف ہے وہ باقی دوسرے ڈپارٹمنٹ سے کمپلسری کی جو ہے نا وہ زندگی گزار رہے ہیں، ہماری تنخواہیں دوسرے ڈپارٹمنٹ کی ملازمین سے کم ہے، اور ہماری جو سروس سٹرکچر ہے وہ صرف 51% ہے، اور اس پہ لینتھ آف سروس بھی ہے۔ تو ہماری مطالبہ سب سے پہلے یہ ہے کہ یا تو لینتھ آف سروس ختم کی جائے، اور یا ہماری پرسنٹیج کو جو ہے نا بڑھایا جائے۔ تو اسی حوالے سے آج کی سپریم کونسل میں اسی پہ جو ہے نا بیس ہوگی، اور ایک مین ایجنڈا دوسرا بھی ہے کہ ہماری جو 3 تنظیمیں ہیں، ایک پیرامیڈیکل سٹاف ایسوسیشن، دوسرا پیرامیڈیکل سٹاف فیڈریشن، تیسرا ہماری پیرامیڈیکل سٹاف ایسوسیشن PIMSA 2076، تو ان کی الحاق کے حوالے سے ہماری 2 میٹنگ ہو چکی ہیں۔ اس کے اوپر جو ہے ہماری کوشش ہیں کہ ہم جو ہے تینوں تنظیموں کو جو ہے نا ایک کرے، چونکہ الائیڈ ہیلتھ کونسل پروفیشنل جو بنا ہوا ہے اس میں ہماری جتنے بھی ٹیکنیکل سٹاف ہیں وہ سارے اس امبریلے کے نیچے آئیں گے، اور ساتھ ہی ہم اس پہ بھی غور کر رہے ہیں کہ پیرامیڈیکل سٹاف کی جو نام ہے اس کو جو ہے نا وہ چینج کر کے الائیڈ ہیلتھ پروفیشنل کے نام سے اس کو جو ہے نا وہ جاری رکھ سکیں۔